तेल की बंदिश, बहरान, जखीरा अंदोजी या कुछ और, कंपनियों ने सप्लाई 50% तक महदूद कर दी। कीमतें बढ़ने के खदशे के पेश नज़र पेट्रोल की मसनूई किल्लत, पेट्रोल की तलब 45 लाख लीटर, सप्लाई सिर्फ 22 लाख, डीजल की सप्लाई भी सिर्फ 13 लाख लीटर तक महदूद। डीलर्स की दुहाई, शहर में पेट्रोल पंप्स ने नोजल्स बंद करना शुरू कर दी। एलपीजी की भी ब्लैक में धड़ल्ले से फरोख्त, लाहौरिया दोहरी चक्की में पिसने लगे। एलपीजी की सरकारी कीमत 241 रुपये मगर 440 रुपये किलो फरोख्त होने लगी। हुकूमत ने आवाम को एलपीजी माफिया के रहमो करम पर छोड़ दिया, शहरियों की दुहाई। मुर्गी का गोश्त मजीद महंगा, 512 रुपये किलो हो गया। शहर में बेशतर मकामात पर मनमाने दामों बेचे जाने की शिकायत। कई महीनों बाद प्याज डबल सेंचुरी कर गया, 200 रुपये किलो फरोख्त। ईरानी टमाटर 190 के बजाय 400 रुपये किलो तक पहुंच गया। शिमला मिर्च 350, मटर 500 रुपये किलो तक बिकने लगा। इलाज महंगा, माहिर डॉक्टर्स नायाब, सरकारी अस्पतालों के तनज़ुली का आगाज। सेकंड फेलोशिप बंद, 44 अहम तरीन शोबों की ट्रेनिंग मौकल। पीड्स, रेडियोलॉजी और सर्जरी समेत अहम शोबे लपेट दिए गए। वास्कुलर सर्जरी, यूरोगाइनी और ऑन्कोलॉजी समेत दर्जनों शोबों की सेकंड फेलोशिप पर ताला लग गया। एक साल तैयार होने वाले 100 से जायद माहिर डॉक्टर्स का रास्ता रुक गया। पंजाब में हजारों डॉक्टर्स का मुस्तकबिल दांव पर। सरकारी अस्पतालों के लिए मुफ्त अद्वियात का मजीद बजट ट्रांसफर। जिना इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी को 463 मिलियन जारी, न्यू अस्पताल को 365 मिलियन, जिना अस्पताल कार्डियोलॉजी को 256 मिलियन रुपए मुंतकिल, पीआईसी को 495 मिलियन रुपए दिए गए। महकमे खजाना ने बजट ऑनलाइन कर दिया। नवाज शरीफ कैंसर अस्पताल के 7वें पैकेज की बोलियां, टोटल टेक्नोलॉजीज ने कम तरीन बोली देकर मैदान मार लिया। बुनियादी बोली 64 करोड़ 92 लाख रुपए करार। कम तरीन बोली की बुनियाद पर टोटल टेक्नोलॉजीज को ठेका देने की सिफारिशात। मंसूबे के तहत जदीद बोन मैरो ट्रांसप्लांट हॉस्पिस पैलिएटिव केयर सेंटर कायम होगा। पंजाब किसान कार्ड फेज 2 का PC1 तैयार। रवा साल 10 अरब रुपए का तख्मीना। किसान कार्ड से काश्तकार खाद, बीज और ज़रूरी अद्वियात और दीगर जरूरी मदाखिल खरीद सकेंगे। फेज 2 में मजीद छोटे और मतवसत किसानों को प्रोग्राम में शामिल किए जाएंगे। पंजाब की आवाम को सहूलतें देना अव्वलीन तरजीह, दूसरे अजला में भी सफरी सहूलतें फराहम कर रहे हैं। हुकूमत अरबों रुपए खर्च करेगी। वज़ीर आला मरियम नवाज का इलेक्ट्रो बस मंसूबे की तकरीब से खिताब। कहा, हुकूमत आवाम की फलाह पर फोकस कर रही है। पंजाब में खरीदी गाड़ी यहां से ही रजिस्टर्ड होगी। गाड़ी मुतलका डीलर रजिस्टर्ड करके मालिक को फराहम करेगा। डीलर्स की फहरिस्तें मौसूल होते ही DVRS के लाइसेंस का इजरा शुरू किया जाएगा। सर्विस चार्जेस में मामूली इजाफा किया जाएगा। DG एक्साइज की अफसरान को हिदायत। छोटे दुकानदारों के लिए खुसूसी टैक्स की मुताबिक सालाना 20 करोड़ तक का कारोबार करने वाले फायदा उठाएंगे। दुकानदार कारोबार पर सिर्फ 1% इनकम टैक्स अदा करेंगे। स्कीम से फायदा उठाने के लिए कम से कम 25,000 रुपए टैक्स जमा करना लाजमी होगा। कौमी परचम के इश्तिहारी और तजारती मकासद के लिए इस्तेमाल पर पाबंदी। फटे और मैले कौमी परचम के इस्तेमाल से गुरेज करने की हिदायत। कौमी परचम के डिजाइन और इस्तेमाल के कवायद पर अमल दरामद लाजिम करा। पाकिस्तान की कौमी परचम से मुतालिक अहम मरासला जारी। स्टेट क्राइम नजरअंदाज, सिक्योरिटी ड्यूटी तरजीह बन गई। 2 अरब 41 करोड़ के फंड्स लेने वाली डॉल्फिन फोर्स मंजिल से हट गई। 600 मोटरसाइकिलें अपनी मुद्दत मयाद पूरी कर गईं। अरबों के बजट के बावजूद नई मोटरसाइकिलों और वसाइल की फराहमी का हल ना हो सकी। फील्ड इस्तेदाद दबाव का शिकार। नसीराबाद जंजुआ स्ट्रीट का पार्क खस्ताहाली का शिकार। पार्क के जंगले गायब। सिक्योरिटी खर्चात में इजाफा। सफाई का नाकिस इंतजाम। रिहायशों को मुश्किलात का सामना। इलाका मकीनों की शिकायत के बावजूद ताहाल कोई कार्रवाई ना हो सकी। निश्तर कॉलोनी के करीब सड़क पर शगाफ पड़ गया। 3 मोटरसाइकिलें गड्ढे में गिर गईं। शगाफ पड़ने की वजह से सड़क को आर्जी तौर पर बंद कर दिया गया।
لاہور دا پاوا پولیس کے شکنجے میں اختر لاوا کے خلاف تھانہ سبززار میں مقدمہ درج۔ اختر لاوا کا ون وے کی خلاف ورزی پر وارڈن سے جھگڑا، دھمکیاں دیتا رہا۔ پولیس کے ایکشن پر ٹک ٹاکر ویڈیوز بناتے اپنا موبائل ہی چھوڑ کر بھاگ نکلے۔ تھانہ سبززار میں مقدمہ درج۔ شہزادہ سلطان کیسے دیکھا ہے آپ نے؟ کیس دیکھا ہے آپ نے؟ مخبر کا نام نسل میں کسی بھی جگہ شامل نہیں۔ ڈی پی او ماتحتوں کی محبت میں اس حد تک گئے کہ کچھ نہ پوچھے۔ جسٹس طارق ندیم کا ایڈیشنل آئی جی سے مکالمہ، پولیس والے خرابی کے ذمہ دار ہیں، شہزادہ سلطان کا جواب۔ قتل کیس کے ملزم کی ضمانت منظور۔ ہائی کورٹ کی ماتحت عدالتوں کے ججز کے لیے گاڑیوں کی اسکیم، تمام سول اور ایڈیشنل سیشن ججوں کو دی گئی گاڑیاں خریدنے کی پیشکش۔ زیر استعمال سرکاری گاڑیاں خریدنے کے لیے بینک میں ڈرافٹ جمع کرانا شروع کر دیے۔ ججوں کو گاڑیاں دینے کے بعد ہائی کورٹ کے اخراجات میں خاصی کمی آئے گی۔ سابق وزیر اعلیٰ حمزہ شہباز کی سینئر صحافی افتخار احمد کی رہائش گاہ آمد، بھائی کی وفات پر اہل خانہ سے اظہار افسوس، فاتحہ خوانی کی گئی۔ میڈیکو لیگل کیسز کی رپورٹنگ سے متعلق اجلاس، وزیر اسپیشلائزڈ ہیلتھ خواجہ سلمان رفیق نے صدارت کی۔ سیکرٹری اسپیشلائزڈ ہیلتھ عظمت محمود، اسپیشل سیکرٹری آپریشنز نبیلہ عرفان، ایم ایس صاحبان کی شرکت۔ سلمان رفیق نے کہا کہ ٹیچنگ اسپتالوں میں میڈیکو لیگل جاری کرنے کو آن لائن کیا جائے۔ چیئرپرسن رنگ روڈ اتھارٹی سفیرہ گوندل کی زیر صدارت اجلاس، کمانڈنٹ میاں اعجاز رشید اور تمام سرکل افسران کی شرکت۔ راولپنڈی رنگ روڈ کا انتظام بھی پنجاب رنگ روڈ اتھارٹی کے سپرد، پولیسنگ آپریشن، ٹول کلیکشن کا انتظام بھی سنبھالا جائے گا۔ سیکرٹری اوقاف ڈاکٹر احسان بھٹا کا داتا دربار کا دورہ، داتا دربار پر فاتح خوانی اور ملکی سلامتی کے لیے دعا کی گئی۔ ڈاکٹر احسان بھٹا نے داتا دربار کے اطراف تمام داخلی اور خارجی راستوں کا معائنہ کیا۔ عرس کے دوران ٹریفک روانی اور عوامی سہولیات کا خصوصی پلان مرتب۔ کمشنر لاہور نعمان یوسف کا راوی سائفن کا دورہ، ڈی سی لاہور علی اعجاز بھی ہمراہ تھے۔ چیف انجینئر اریگیشن راشد اناس نے بریفنگ دی۔ کمشنر لاہور نے کہا ضلع انتظامیہ لاہور شیخوپورہ ممنوعہ مقامات سے ریت نکالنے پر کارروائیاں کرے۔ آئی جی پنجاب کے پولیس ملازمین اور اہل خانہ سے ملاقات، ملازمین فیملیز کے مسائل سنے، ریلیف کے لیے احکامات۔ مرحوم کانسٹیبل تنویر احمد کی والد کے بقایا جات کی ادائیگی کی درخواست پر ڈی آئی جی ویلفیئر کو ہدایت۔ شہید کانسٹیبل محمد حاجی کے اہل خانہ کو 1,35,00,000 والیت کا گھر دے دیا گیا۔ سی ٹی او لاہور کا لائسنسنگ سینٹر بحریہ ٹاؤن کا دورہ، ڈرائیونگ سینٹر میں مختلف مراحل اور سہولیات کا جائزہ لیا۔ سید عبدالرحیم شرازی نے شہریوں سے سہولیات بارے پوچھا۔ ایئر کنڈیشنز اور بائیو میٹرک مشین کی شکایت پر فوری درست کرنے کا حکم۔ ڈی آئی جی آپریشنز فیصل کامران کی کھلی کچہری، وراثتی تنازعات، ہراسگی، گھریلو جھگڑوں کی متعدد شکایات، متعلقہ ایس ایچ اوز کو ہر شکایت پر فوری قانونی کارروائی اور پیش رفت رپورٹ کرنے کا حکم۔ ایس ایس پی انویسٹیگیشن محمد نوید کی زیر صدارت تبدیلی تفتیش پاسپورٹ، کینٹ سٹی اور صدر ڈویژن کے ایس پیز کی شرکت۔ قتل، امانت میں خیانت، چیک ڈس آنر، اغوا، دھوکہ دہی اور چوری کے 30 مقدمات زیر بحث آئے۔ سیاف کی پائنیئرز بزنس مین گروپ کے ساتھ 22 سالہ رفاقت ختم، میاں انجم نثار کہتے ہیں تحفظات سے کئی بار آگاہ کر چکے، بزنس کمیونٹی کی بہتری کے لیے پائنیئرز گروپ پر چھوڑنے کا فیصلہ کیا۔ پلیٹیس ہوٹل میں پریس کانفرنس، خواجہ شاہزیب اکرم، فہیم الرحمان سیگل، نصر اللہ مغل بھی ہمراہ تھے۔ ریلوے پولیس ٹریننگ سکول واٹن میں پاسنگ آؤٹ، وزیر ریلوے حنیف عباسی کی بطور مہمان خصوصی شرکت۔ پریڈ میں مارچ پاسٹ اور سلامی پیش کی گئی۔ جمناسٹک، جوڈو کراٹے اور جدید اسلحے کی ٹریننگ کا عملی مظاہرہ۔ 869 ریکروٹس ریلوے پولیس فورس کا حصہ بن گئے۔ پاک چین سفارتی تعلقات کے 75ویں سالگرہ، پنجاب اسمبلی میں 3 روزہ تصویری نمائش کا آغاز، اسپیکر ملک محمد احمد
कौंसल जनरल सिंधियान ने इफ्तिताह किया। सफारती रवाबित और मुश्तरका तरक्की के सफ़र को उजागर किया गया। तलबा और तालिबात ने पाक चीन दोस्ती के तारीखी सफ़र में गहरी दिलचस्पी का इजहार किया। हवारी होटल में राउंड टेबल टू कॉन्फ्रेंस से नायब सदर FPCCI कुर्रतुल-ऐन, सदर FWCCI शाहिदा आफ्ताब फलाहत इमरान की शिरकत। खवातीन के फलाह बहबूद कारोबार पर बातचीत। खवातीन चैम्बर की नुमाइंदगान की कहानियाँ सुनाई गईं। अंडर ग्रेजुएट डिग्री प्रोग्राम्स में दाखिलों के लिए टेस्ट शेड्यूल जारी। हायर एजुकेशन कमीशन के तहत दाखिला टेस्ट 26 जुलाई बरोज इतवार होगा। तालीमी इदारों के लिए HEC का दाखिला टेस्ट लाजिम है। फॉर्म जमा कराने वाले तलबा पोर्टल से रोल नंबर स्लिप हासिल कर सकते हैं। लेस्को में पेड इंटर्नशिप प्रोग्राम की ओरिएंटेशन तकरीब। 100 इंटर्नीज से मुख्तलिफ शोबों में तरबियत हासिल करेंगी। CEO की इंटर्नीज से गैर रस्मी मुलाकात, सवालात के जवाब दिए। स्पोर्ट्स पंजाब का फर्स्ट CM एकेडमीज गेम्स का ऐलान। DG तारिक कुरैशी ने बच्चों की ट्रेनिंग और कोचेस का जायजा लिया। पोलिस स्पोर्ट्स एकेडमीज के नए खिलाड़ी सामने आ रहे हैं। खिलाड़ियों के मुकाबले मुख्तलिफ एज ग्रुप्स में होंगे।